हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के वो रसूल हैं जिनकी आहीनी अज़म, मजबूत किरदार, अल्लाह ताला की वादानियत के असबात के लिए सरफरोशाना जज्बा और उनके अहम अमली इक़दामात को बनी आदम के लिए बतौर नमूना पेश किया गया। आप अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए अपनी वफादारी का सबूत गैर मामूली तौर पर सख्त इम्तिहानों से गुजर कर पेश करना पड़ा। जब आप अलैहिस्सलाम हर आजमाइश में कामयाब रहे तो अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को तमाम इंसानों के इमाम और रहनुमा की हैसियत अता फरमाई। हजारों बरस गुजर जाने के बावजूद यहूद, नसारा और मुसलमान हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अपना पेशवा मानते और आप अलैहिस्सलाम के लिए अकीदत के जज्बात रखते हैं। आप अलैहिस्सलाम की नस्ल में इतनी कसीर तादाद में अंबिया और रसल आए कि आप अलैहिस्सलाम को अबुल अंबिया यानी नबियों के जदे आला का लक़ब दिया गया। अहले तहकीक के मुताबिक हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के आबाओ अजदाद असलन अरब के बाशिंदे थे जो नकल मकानी करके दजला और फरात की जरखेज सरजमीन के मशहूर शहर बाबुल में आबाद हुए। बाबुल का इलाका आहिस्ता आहिस्ता शिर्क बुत परस्ती का गढ़ बन गया। यहाँ तक कि अरब से आने वाले लोग भी इसी मजहब के पैरो बन गए। कौम की इस्लाह के लिए अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को रसूल मबूस फरमाया। आप अलैहिस्सलाम ने अपनी दावत को कौम के सामने रखा जिन्होंने कौम को लाजवाब कर दिया। आप अलैहिस्सलाम ने बादशाह वक्त को भी अपनी दावत से रोशनास कराया और उसके मुनाजराना दलाइल का ऐसा तोड़ किया कि बादशाह वक्त से कोई जवाब न बन पाया। जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने वतन से हिजरत फरमाकर फ़लस्तीन आए तो अल्लाह ताला ने उन्हें हुक्म दिया कि वो अपने फर्जंद हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम और अपनी ज़ौजा को लेकर अरब की तरफ हिजरत करें। चुनाचा हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मक्का तशरीफ लाए और जब हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम जवान हो गए तो उनकी मदद से हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खाने काबा को असर नौ तामीर किया। कुरानी ताबीर के मुताबिक हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम काबा की बुनियादें उठा रहे थे। इससे यह अंदलिया मिलता है कि इसकी बुनियादें पहले से मौजूद थीं। दूसरे पुरानी शवायद से मालूम होता है कि काबा इससे पहले बैत के नाम से मशहूर था। जैसा कि सूरह इब्राहीम आयत नंबर 37 में हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बारगाह इलाही में अर्ज की, मेरे रब, मैंने अपनी औलाद को एक बंजर वादी में तेरे मोहतरम घर के करीब बसाया है। बैतुल्लाह यानी काबा दुनिया में इबादत की खातिर तामीर होने वाला पहला घर था जिसे हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने तामीर किया था और गर्दिश जमाने से इस इमारत के आसार भी बाकी रह गए थे। जब हजरत इब्राहीम और हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम दोनों खाने काबा की तामीर में मसरूफ होते तो उस मुकद्दस काम के दौरान ये दुआ फरमाते, ऐ हमारे रब, हम दोनों को अपना मती व फर्मा बरदार बना और हमारी ज़ुर्रियत से एक फर्मा बरदार उम्मत पैदा कर और हमें हमारी इबादत की हकीकत से आगाह फरमा और हमारी तौबा कबूल फरमा। यकीनन तू बड़ा तौबा कबूल करने वाला, रहम करने वाला है। ऐ हमारे रब, इनमें एक रसूल इन्हीं में से मबूस फरमा जो इन्हें तेरी आयात सुनाए और इन्हें किताब व हिकमत की तालीम दे और इन्हें हर किस्म के रज़ाइल से पाक करे। बेशक तू बड़ा गालिब आने वाला हकीम है। हजरत इब्राहीम और हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम जिनका हर अमल इस्लाम की रूह से दूसरों को आशना करने वाला है, सबसे पहले अपने इस्लाम और कामिल फर्मा बरदारी की दुआ करते, इसलिए इस्लाम के दर्जात की कोई हद नहीं। इसके बाद वो अपनी नस्ल की खैर ख्वाही में उसके अंदर एक उम्मत मुस्लिमा के उठाए जाने की इल्तिजा करते जो इन बाप बेटा की रविश पर चलने वाली हो, वो अपने रब की वादानियत पर कामिल यकीन रखने वाली हो, फरमीन इलाही पर दिलो जान से कारबंद और यकसुई के साथ रब की अतात करने वाली हो। इसके बाद वो अपनी नस्ल में एक ऐसे रसूल के माबूस किए जाने की दरख्वास्त करते जिसके पास अल्लाह का कलाम हो। वो उम्मत मुस्लिमा को किताब इलाही और हिकमत दीन की तालीम दे, उस ज़ात अक़दस का तस्करा करे और उनके इखलाक और किरदार को संवारे। हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को इबादत के अदा करने के तरीके सिखाए गए। इस सिलसिले में कुरान मजीद में यूं बयान हुआ है, और वो वक्त याद रखो जब हमने खाने काबा को मरजा खलाइक और मकाम अमन करार दिया और हुक्म दिया कि मकाम इब्राहीम को मुसल्ला बनाओ, और हमने इब्राहीम और इस्माईल पर
یہ ذمہ داری عائد کی کہ تم دونوں میرے گھر کو طواف، اعتکاف اور رکوع اور سجود کرنے والوں کے لیے پاک رکھو۔ دوسری جگہ قرآن مجید میں ارشاد ہوا، اور لوگوں میں حج کے لیے اعلان کرو کہ لوگ آپ کے پاس دور دراز راستوں سے پیدل چل کر اور کمزور اونٹوں پر سوار ہو کر آئیں، تاکہ وہ ان فوائد کا مشاہدہ کریں جو انہیں حاصل ہیں، اور خاص دنوں میں اللہ کا نام لو ان جانوروں پر جو اللہ نے انہیں عنایت کیے ہیں، پس ان سے تم خود بھی کھاؤ اور مفلوق الحال ضرورت مندوں کو بھی کھلاؤ۔ پھر وہ اپنا میل کچیل دور کریں اور اپنی نظریں پوری کریں اور اللہ کے قدیم گھر کا طواف کریں۔ اس سے یہ معلوم ہوا کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو جو بیت اللہ کی نظر کیا گیا تو ان کی ذمہ داری یہ ٹھہری کہ وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے تعمیر کردہ اللہ تعالیٰ کے اس گھر کو کبھی بت پرستی کا اڈا نہ بننے دیں۔ اس کی حیثیت توحید کے ایک مرکز کی ہو، جہاں آ کر لوگوں کو اللہ تعالیٰ سے لو لگانے، ان سے اپنا تعلق استوار کرنے اور یکسوئی کے ساتھ اس کی خاص عبادت کا موقع ملے۔ لہٰذا حضرت اسماعیل علیہ السلام اس کو طواف کرنے والوں اور نماز ادا کرنے والوں کے لیے پاک و صاف رکھیں۔ وہ مکہ اور اس کے گرد و نواح میں بسنے والے لوگوں کو حج پر آنے کی دعوت دیں اور معین ایام میں حج و عمرہ پر آنے والوں کو سہولتیں فراہم کریں، ان کو مناسک حج سکھائیں اور اللہ تعالیٰ کی راہ میں جانور قربان کرنے کی رسم ڈالیں۔ یہ لوگ جب سفر کا میل کچیل اتار لیں، خدا کی نظر کے جانور ذبح کر لیں اور بیت اللہ کا طواف کر لیں تو ان کا حج مکمل ہو جائے گا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو جب بیت اللہ کی خدمت کے لیے مکہ میں بسایا گیا تو اس وقت یہ سرزمین بالکل غیر آباد، وسائل رزق سے محروم اور پر خطر تھی، چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس کی آبادی کی بھی دعا اور رزق و فضل کی کشائش اور امن و امان کی بھی دعا کی۔ قرآن پاک میں ان کی یہ دعا کچھ یوں نقل ہوئی ہے، اور وہ وقت یاد کیجئے جب ابراہیم نے دعا کی، میرے رب اس شہر کو پر امن بنا اور مجھے اور میری اولاد کو بت پرستی سے بچا۔ میرے رب، ان بتوں نے بہت سے لوگوں کو گمراہ کر رکھا ہے، پس جو شخص میری پیروی کرے وہ میرا ہے، اور جو میری نافرمانی کرے تو یقیناً بڑا معاف کرنے والا مہربان ہے۔ اے ہمارے رب، ہم نے اپنی اولاد میں سے بعض کو تیرے محترم گھر کے نزدیک ایک بنجر وادی میں بسایا، اے ہمارے رب، تاکہ یہ نماز قائم کریں، لہٰذا تو کچھ لوگوں کے دل ان کی طرف مائل کر دے اور انہیں پھلوں کا رزق عطا فرما تاکہ یہ شکر گزار بنے۔ چنانچہ عبداللہ بن مسعود راوی ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں دعائے ابراہیم ہوں۔ ہم نے کہا، یا رسول اللہ، آپ دعائے ابراہیم کیسے ہوئے؟ تو فرمایا، اللہ نے ابراہیم کی طرف وحی کی کہ میں تجھے لوگوں کا امام بنانے والا ہوں۔ ابراہیم بہت خوش ہوئے اور عرض کیا، اے میرے رب، کیا میری ذریت میں بھی مجھ جیسے امام ہوں گے؟ اللہ تعالیٰ نے وحی کی، اے ابراہیم، میں آپ سے ایسا عہد نہیں کروں گا جسے میں پورا کرنے والا نہیں ہوں۔ ابراہیم علیہ السلام نے عرض کیا، اے رب، وہ عہد کیا ہے جسے آپ پورا نہیں کریں گے؟ فرمانے الہی ہوا، آپ کی اولاد میں سے ظالم کو یہ عہد نہیں دوں گا۔ عرض کیا، میری اولاد میں ظالم کون ہے جس تک آپ کا عہد نہیں پہنچ سکتا؟ فرمایا، جس نے مجھ کو چھوڑ کر بت کو سجدہ کیا۔